बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम अदात। मुनीन इकराम, आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। आज अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब की सुलह इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो मजलिस में आप लोगों के साथ शेयर कर रहा था, उसका आज आखिरी क्लिप मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। सुलह इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बहुत ज़्यादा एतराज़ात दूसरे फ़िरक़ों की तरफ से किए जाते हैं कि आखिर जहाँ पे मौला हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यज़ीद से जंग की, वहाँ पे इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सुलह क्यों की, वो भी तो जंग कर सकते थे। बहुत से ऐसे एतराज़ात जो कि मौला हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पर किए जाते हैं, आज इस मजलिस के अंदर आपको उन सारे एतराज़ात के जवाबात मिल जाएंगे। सो ये मजलिस बहुत ज़रूरी है मौला हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुलह के हवाले से। मैं समझता हूँ इससे बेहतर आपको इस टॉपिक पर मजलिस पूरी यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। सो इस मजलिस को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो चलें आज की इस मजलिस को सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my ऐसे में 40 हिजरी में अली की शहादत हो गई। इतनी सियासी पार्टियां, इतने ग्रुप बन चुके थे। इस हंगामी हालात में हसन को खिलाफत मिली। अब बताइए हसन क्या करें? मौजू ही खत्म हो गया, आप बैठे रह गए। अब बताइए क्या करें हसन, क्या करें बताइए? सबको एकजा करें, मेल करवाएं, एक तरह का मुसलमान बनाएं। क्या फिर से जो मोहम्मद ने काम शुरू किया था हसन दोबारा शुरू करें? क्या कुलू ला इलाहा से शुरू करें? क्या हंगामी हालात हैं, क्या परेशानियां हैं? कूफे में जा रहे हैं, मदाइन में जा रहे हैं, नमाज पढ़ने जा रहे हैं, नीचे से चादर खींच ली गई, पीछे से जख्म लगा दिया गया, छड़ी में जहर बुझाया हुआ है, अंगूठे पे पैर रख के दबा दिया। कभी वहां हमला हो रहा है, कभी वहां हमला हो रहा है। जहां हसन के चाहने वाले उनका घर लूटा जा रहा है, कत्ल किया जा रहा है। अब हसन क्या करें? नहीं क्या करें आप बताएं? जो चंद चाहने वाले थे लश्कर लेके, कोई 60,000 का लश्कर लेके इमाम हसन चले ताकि मुकाबला करें सरहद के ऊपर। मदाइन में पहुंचे, कसरे मदाइन में ठहरे, बड़ा खैमा लगाया गया, लश्कर के इंतजाम हुए, खाने पीने लंगर सब कुछ इंतजाम हुआ। सारे सरदार साथ में थे। साद इब्ने इबादा के बेटे कैस जो हैं उनको जनरल बनाया, कमांड लश्कर की वो करेंगे। वफादार थे, उनके बाप भी अली के सहाबी थे, का कमांड आप करेंगे। लश्कर की कमांड उनके पास, दीगर रेजिमेंट दूसरों के पास। अब वहां से खत आने लगे, हर लश्कर के सरदार को खत आता था, 70,000 ले लो, 1 लाख दिनार ले लो, आके हमसे मिल जाओ, लश्कर छोड़ दो। 25 कमांडर थे हसन के, सबको 10-10 लाख दीनार मिल गए। छोड़ छोड़ के जाने लगे, छोड़ छोड़ के जाने लगे, छोड़ छोड़ के जाने लगे। कहा अब 5-6 आदमियों को हसन के लश्कर में भेज के प्रोपेगेंडा करो, हसन सुलो चाहते हैं, सुलो चाहते हैं, सुलो चाहते हैं, सुलो चाहते हैं। सब तलवार खींच के आ गए। क्या आप सुलो करना चाहते हैं? कहा मैं सुलो करना चाहता हूँ। कहा वो तो वहां से खत आ रहे हैं कि सुलो करना चाहते हैं। पहले से प्रोपेगेंडा, हम आपको कत्ल कर देंगे, हम आपको मार देंगे, ये करेंगे। चादर छीन ली, अब खींच ली। अब चाहने वाले बचा भी रहे, 2-4 चाहने वाले, सारे हैं दुश्मन। जब पूरा लश्कर हसन का ही दुश्मन हो गया तो अब बताइए क्या करें हसन? मुझे बताइए, नहीं क्या करें? अब रात को सो भी नहीं सकते हसन, इसलिए कि सो जाएंगे तो सोते में मार दिए जाएंगे। पूरी रात जाग के गुजार रहे हैं। अब जो सुबह होगी, जिस रात का वाकया बता रहा हूं कि क्या हुआ, वो रात जब आई तो उन्होंने कहा भाई ऐसा है कि खत हसन के पास ले जाओ और को आपके सारे आदमी हमने तोड़ लिए, आप लड़ेंगे कैसे हमसे? अब ये हम कर सकते हैं कि हम आपको सादा कागज भेजे देते हैं, आप शराइत लिख दीजिए और मजमे में ऐलान कर दीजिए कि सुलह कर ली। ये उधर से खत आया और यहाँ जो हसन के आदमी हैं उनको ये पैगाम भेजा गया कि तुम अगर हसन को इस रात गिरफ्तार करके मैदान जंग में हमारे हवाले कर दो तो हम शाम की कैद में हसन को डाल दें, 10-10 लाख दीनार देंगे जो कैद करके हसन को लाएगा। अब हसन के लिए हैं 2 रास्ते, या तो सुबह को गिरफ्तार करा दिए जाएं और एक तरफ रखा है सादा कागज। आप बताइए क्या किया जाए? एक तरफ सादा कागज है, कहलवारा या तो सुलह कर लो आज की रात, कागज पे शराइत लिख दो, वरना सुबह को तुम्हारे आदमी पकड़ के हमारे हवाले कर देंगे। आप बताइए हसन क्या करे? तो सुलह हसन ने की या मुसलमानों ने की? हसन ने क्या किया? हसन ने शराइत लिखे, हसन ने कुरान लिख दिया। क्या लिख दिया? पहली शर्त लिखी, जो कुछ लेना हो ले ले, ये 2-4 जमीनें हैं, कब्जा कर ले, आके इन सूबों पर ले जा, यहाँ मालो दौलत क्या है मेरे पास जो तुझे दे दूं, मैं जमा नहीं करता, जमा तू करता।
کیا چیز مجھ سے مانگ رہا ہے, کیا لینا چاہ رہا ہے؟ لے کاغذ پہ لکھ دیا, تو قرآن اور سنت پہ عمل کرے گا, پہلی شرط. دوسری شرط یہ ہے علی پر جو تبرہ کرتا ہے تو ہر مسجد سے کرواتا ہے پیسے دے کے, علی پہ تبرہ بن کر. دوسری شرط. تیسری شرط جب تو مرنے لگے گا اپنے بعد کسی کو خلیفہ مقرر کرنے کا حقدار نہیں ہوگا. اگر میں زندہ رہا تو میں ہی حاکم ہوں گا یا پھر میں وصیت کروں گا حسین کے لیے. تجھ کو حق نہیں ہوگا کہ تو اپنی اولاد کو خلیفہ میرے بعد بنا سکے. شرطیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ جہاں جہاں علی کے چاہنے والے شیعان علی ہیں ان کے گھر پہ حملہ نہیں ہوگا, ان کے گھر نہیں جلائے جائیں گے, ان پہ مظالم نہیں ہوں گے, انہیں کچھ نہیں کہا جائے گا, ان کی بستیوں کو نہیں جلایا جائے گا. کاغذ لکھ کے بھجوا دیا. کیا برا کیا حسن نے؟ اور جو قرآن حسن نے لکھا اس کو جوتوں کے نیچے رکھ کے کہا شرائط حسن میرے جوتے کے نیچے. میں کوئی شرط پوری نہیں کروں گا. سن لو, میں نے دین کی خدمت کے لیے حکومت نہیں چھینی ہے, میں نے حکومت لی ہے صرف تم کو قبضے میں, تمہارے دل و دماغ قبضے میں کرنے کے. صرف میں حکومت کرنا چاہتا ہوں اور میرا کوئی مقصد نہیں. حسن نے پوچھا جانا چاہتے ہو؟ جانا چاہتے ہو جاؤ چلے جاؤ, لیکن تم یہ چاہتے ہو کہ ہمیں باندھ کے اس کے حوالے کر دو؟ تم یہ نہیں کر سکتے. تم ہمیں قیدی نہیں بنا سکتے, ہمیں گرفتار نہیں کر سکتے, اس لیے کہ مرضی الہی ابھی نہیں ہے کہ کوئی امام قیدی بنے. جب وہ وقت آئے گا دیکھا جائے گا. ابھی آزادی کی ضرورت ہے ہمیں. حسن کو سکون چاہیے تھا کہ حکومت کے سارے جھنجٹ لے کے کوئی یہاں سے چلا جائے, میں خلافت کو قتل کر دوں, ختم کر دوں تاکہ آگے بھی نہ بڑھے, اور میں مدینے میں اطمینان سے یہ بتا سکوں کہ نانا کا دین کیا ہے. اور آ کے اپنی مسند پہ بیٹھ گئے. پھر سمجھایا شریعت کیا ہے, توحید کیا ہے, امامت کیا ہے, نبوت کیا ہے, قیامت کیا ہے, قیامت تک اس دین کو جانا کیسے. مجمع لگ رہا ہے, ہزاروں لوگ آ رہے ہیں اور واز سن رہے ہیں, تقریر سن رہے ہیں, دین کو سمجھ رہے ہیں. جنہیں کھانا پینا تھا ادھر چلے گئے, جنہیں دین سمجھنا تھا ادھر رہے. یہی فیصلہ حسن کا کیا آج تک ہے. جس کو دین سمجھنا ہے یہاں بیٹھے, جسے کھانا پینا ہے جائے. یہ ہے حسن کا فیصلہ. اب اس کا نام آپ سلو رکھ لیجئے, سلو نامہ رکھ لیجئے, کچھ بھی رکھ لیجئے. اور کیا ہوا؟ تجھے حق نہیں ہوگا میرے بعد کسی کو مقرر کرنے کا, لیکن اس نے یزید کی ولی عہدی کا اعلان کیا. اس پر بھی حسین خاموش رہے اور سلو نامے دکھا کر یہ نہیں کہا کہ دیکھو کیا لکھا ہے. یہ ائمہ کا ظرف تھا. امام حسین نے نہیں کہا کہ بھائی سلو نامے میں یہ لکھا تھا, تو نے ایسا کیوں کیا. یہ ہے کل ہسٹری جو میں نے آپ کو سمجھا دی. 10 سال حسن خاموش بیٹھے رہے, کوئی اقدام نہیں کیا. جو سلو نامے میں لکھا تھا اس کی پابندی ہوئی, لیکن حسن کے چاہنے والوں کو قتل کیا گیا, گاؤں کے گاؤں جلا دیے گئے. اور علی پر تبرہ نہیں رکا مسجدوں میں. تو حسن نے کہلوایا کم از کم یہ تو کر, جہاں ہم لوگ دونوں بیٹے علی کے موجود ہوں وہاں نماز پڑھانے والا اور مؤذن علی پہ تبرہ نہ کرے. کم از کم اتنا تو کر لے کہ جب ہم لوگ آئیں کسی محفل اور مسجد میں تو وہاں تو میرے بابا پہ تبرہ نہ ہو. اب یہ جملہ دے رہا ہوں اور پوری رات گھر پہ جا کے مہینے بھر بابا میری کرتے رہنا جو جملہ میں کر رہا ہوں. آپ یہ بتائیے کہ آپ کے باپ کو کوئی گالی دے اور آپ سے یہ کہے آپ کے پاس 1 لاکھ روپیہ ہو مجھے دے دیجئے, میں آپ کے باپ کو اب گالی نہیں دوں گا, تو آپ باپ کو گالی کھلائیں گے یا 1 لاکھ روپیہ دے دیں گے؟ آپ کہیں گے 1 لاکھ کیا ہے, میں باپ پر صدقے کر سکتا ہوں لیکن اپنے باپ پہ گالی نہیں سن سکتا. حسن نے علی پہ جو گالیاں ہو رہی تھی اس پر سے حسن نے خلافت کو صدقے کر کے پھینک دیا. یہی اگر ایسا نہ کرتے تو یہی ہسٹری لکھتی کہ باپ کو گالیاں پڑ رہی تھی اور حسن اور حسین بیٹھے سن رہے تھے. اقدام نہیں کر سکتے تھے تلوار نکال کے, لیکن یہ تو کر سکتے تھے کہ علی کا صدقہ نکال دیں. یہ خلافت نہیں ہے جسے مسلمان خلافت کہتے ہیں. بیٹے نے اپنے باپ کا صدقہ نکال کے پھینک دیا. بیٹا ہو تو ایسا, بیٹا ہو تو ایسا. صدقہ ہے یہ جس کو آپ کہتے ہیں ملوکیت ہے اور حکومت ہے. یہ حسن کا نکالا صدقہ ہے, یہ حسن کا نکالا صدقہ ہے. اگر 58 اسلامی ملک ہے تو سارے اسلامی ملک ملا کر حسن کا نکالا صدقہ ہے. یہ سب زکات ہے, یہ سب زکات ہے آل محمد کے گھر کی زکات. سب آل محمد کے گھر کی زکات کھا رہے ہیں.
آل محمد کے گھر کی زکات کھا۔